बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब ACPM on नेशनल हेल्थ, मोहतरमा सनिया निश्तर साहिबा ACPM, डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, मिस आइदा from UNICEF, distinguished parliamentarians, excellencies, representatives of UN organizations, members of civil society, media, social activists, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी अनोखी बात यह है कि जितना मटीरियल ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से आपके सामने रखा गया और मैंने आज तिलावत की जो रिक्वेस्ट की थी वो कुरान की उन आयात के हवाले से की थी कि जिसके अंदर अल्लाह ताला भी फरमाता है कि क्या इंसान का ज़िंदगी के हवाले से और माँ का और बच्चे का क्या कानून होना चाहिए। बहुत अरसे से मैं इस बात के ऊपर गौर करता हूँ, कुछ पढ़ता हूँ उस हवाले से कि इंसान अगर कोई अच्छी चीज़ करता है तो क्यों करता है, और अगर बुरी चीज़ नहीं करता तो क्यों नहीं करता। तो उसके अंदर जब भी मैं तज्ज़िया करता हूँ तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी क़ुव्वत तो इंसान के अंदर से आती है। अगर उसका ईमान है तो वो क़ुव्वत उस ईमान की बलबूते पर आती है कि अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया तो लिहाजा हमको यही करना है। इसके लिए ज़रूरी है कि मुझे पता तो हो कि अल्लाह ताला ने क्या फरमा दिया है। मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अंदर जिस चीज़ को भी जो लेकर चलता है उसको इल्म तो हो, तो लिहाजा पहली ताकत मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर अच्छे या बुरे कामों को रोकने से और अच्छे काम करने के हवाले से तो मैं देखूंगा कि मुझे पता तो है। तो पहली क़ुव्वत अंदर से आती है। दूसरी ताकत आम तौर पर कानून की नहीं होती, कल्चर की होती है कि माशरा क्या कहता है, माशरे में क्या चलता है, क्या चीज़ लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्या किस चीज़ को बुरा कहते हैं, सड़कों पर एतराज़ कर देंगे, किस चीज़ को बुरा नहीं कहते, किस चीज़ को अच्छा समझते हैं। तो माशरे का प्रेशर भी बाज़ कौमों के अंदर, जापानी सोसाइटी के अंदर हमने देखा कि फुकुशिमा का जब डिज़ास्टर हुआ और जो सुनामी आया तो लोगों ने वहाँ एक एक बोतल के लिए कोई 100 200 आदमियों की लाइन लगी और उन्हें लाइन नहीं तोड़ी। वो एक कल्चरल इन्फ्लुएंस है, वो कानून नहीं है कोई, भाई एक कल्चरल इन्फ्लुएंस है जिसकी वजह से अच्छा काम या बुरा काम दोनों के अंदर ये दोनों चीज़ें अहमियत रखती हैं। तीसरी बात फिर आती है जो आपने यहाँ ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से रखी भी कि कानून होना चाहिए, वो भी बेइंतहा ज़रूरी है, मगर वो तीसरी बात है ना। तो ये सारे पहिए, इस गाड़ी के कई पहिए होंगे तो उसमें से तीसरा पहिया जो है वो ये कानून होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर कानून की बहुतात है, असल में अमल करवाने के हवाले से कमज़ोरी रहती है। कानून हो और कानून के साथ उसके ऊपर अमल करवाया जाए, वो भी। फिर जो बड़े कवानीन है, इसके अंदर तो ऐसी बात नहीं है, जो बड़े कवानीन हैं, अहम कवानीन हैं, जज़ा और सज़ा का सिस्टम हो, पता चले कि कोई अगर इस कानून की ख़िलाफ़ वर्जी जो क्राइम्स हैं माशरे के अंदर ख़िलाफ़ वर्जी करेगा पकड़ा जाएगा, फिर सज़ा होगी। तो उसके स्टेजेस हैं नीचे तक कि जो माशरे के अंदर मजबूर करते हैं लोगों को कि उसके ऊपर अमल करें। तो कल्चर, मज़हब, कल्चर, फिर कानून और कानून का इतलाक़। और कानून के हवाले से यहाँ पर ज़िक्र हुआ कि कोई बिल भी आए तो अच्छा है ताकि उसके माशरे के अंदर इसको फैलाने में और कुछ चीज़ों को रोकने में कारआमद हो। अब हुआ क्या, बड़ी अजीब सी बात है कि इंसान का बदन जो है उसको पता नहीं किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, कुछ मैग्नीशियम चाहिए, कुछ ये चाहिए, कुछ वो चाहिए, मैं समझता हूँ कोई विटामिन चाहिए, बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए, क्या क्या चाहिए। तो इंसान का बदन इर्तिकाई हवाले से आज से 10,000 पहले जो तरीक़ाकार ज़िंदगी का इंसानों का था वो हंटर गैदरर की कैफियत थी कि वो चलता रहता था, फिरता रहता था, जो चीज़ बूटी नज़र आती थी खाने की वो खा लेता था, उठाता था, फिर जानवर को जो मिल जाए उसको खाता था। तो एक वैरायटी थी उसकी
बनाव के अंदर इंसान के जिस्म के हवाले से बहुत सारे केमिकल्स जो ज़मीन से अल्लाह ताला ने नेमतों के एतबार से डाले हैं, वो केमिकल्स उसकी ज़रूरत थी। फिर उसने इकट्ठा होकर फार्मिंग शुरू कर दी, फिर हंटर गैदरर नहीं रहा, फार्मर बन गया, उसने कुछ चीज़ें उगाना शुरू की, कुछ चीज़ों तक वो महदूद होना शुरू हुआ। इंसान को ये भी नहीं पता था कि विटामिन सी कितनी सख्त ज़रूरत है। जब तक वो किश्तियों पर नहीं निकला और महीनों जब समंदर में रहा तो पता चला कि विटामिन सी नहीं मिलेगी तो स्कर्वी हो जाएगा। तो इस शुरुआत के साथ जब हम ये देखते हैं कि जो अच्छी चीज़ें थीं वो भी हमने छोड़ दी, जो मुफ्त थी वो भी छोड़ दी, तो कितना बड़ा कंट्रडिक्शन है कि माँ का दूध सबसे आसान चीज़ हमेशा से तारीख़ इंसानियत के अंदर, जब से इंसान का बच्चा पैदा हुआ, आदम और हव्वा के ज़माने से जो चीज़ कंपल्शन था, चॉइसलेस कैफियत थी, उसको आकर हमने ये समझा कि हम इसके बजाय इन्फेंट फार्मूला दे देंगे, कुछ और ग़िज़ा दे देंगे, सब कुछ करेंगे। इतनी अच्छी बातें यहाँ पर हुई और मैं और फैसल सुल्तान साहब और डॉक्टर सनिया निश्तर और बेगम डॉक्टर नौशीन हामिद में भी हम मुख्तलिफ मौक़ों पर ये बैठकर सोचते हैं कि माशरे के अंदर बार बार कुछ चीज़ों को कहना ज़रूरी है, बार बार कुछ चीज़ों को कहना ज़रूरी है जो हमने सीखनी है, जो हमने अनलर्न करनी है। इसके अंदर ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से जो कैफियत माशरे के अंदर चल निकली कि पहला दूध नहीं पिलाना चाहिए, अनलर्न करनी है। ये हमने गलत सीख ली, कहीं से किसी वहम की बुनियाद पर सीख ली, किस अंदाज से क्यों सीख ली। और ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को अच्छा मिला जिसने सेहत को इतनी प्रायोरिटी दी कि अपनी पहली तकरीर के अंदर उसने स्टंटिंग के और मेल न्यूट्रिशन के हवाले से गुफ्तगू रखी। लिहाजा क्योंकि सबसे सस्ता तरीका, पाकिस्तान बहुत रईस मुल्क नहीं है, बन जाएगा, बहुत रईस मुल्क नहीं है, मगर सबसे आसान और सस्ता तरीक़ा है प्रिवेंशन का। और हमने प्रिवेंशन के हवाले से देख लिया कि कोविड से इसी महफ़िल में कोई अप्रैल 2019 में हमने उलमा को कहना शुरू किया, कोविड का हमें पता भी नहीं था, मैंने कहना शुरू किया कि जी हाथ धोने पर तवज्जो दें कि कम्युनिकेबल डिजीज़ कम हो जाए। तो उलमा की मदद हमने ली कि वज़ू 5 मरतबा इंसान वज़ू करता है तो हाथ अच्छी तरह से धो ले तो कम्युनिकेबल डिजीज़ कम होंगी। तो पाकिस्तान में आप ये सोच लीजिएगा, डॉक्टर सनिया निश्तर ने भी यहाँ बात की, पावर्टी एलिविएशन की बहुत अहमियत रखता है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के साथ। ह्यूमन रिसोर्स को सबसे ख़तरनाक कैफियत ये है कि इंसान की सेहत ख़राब हो, ख़ानदान की सेहत ख़राब हो। तो बहुत अच्छा एक काम कर लिया गया कि सेहत कार्ड इशू हुआ ताकि सेहत का ख्याल रख लिया जाए। सेहत कमज़ोर होती है, सारा ख़ानदान बैठ जाता है, सेहत के हवाले से इलाज कराने जाता है, सारा ख़ानदान बैठ जाता है। वापस आता हूँ कि सबसे आसान तरीक़ा प्रिवेंशन का है, हर चीज़ के हवाले से। चाहे कोई ऐसा काम सेहत के हवाले से ही नहीं, आप गाड़ी तेज़ चलाएंगे ना चलाएं तो एक्सीडेंट से बच जाएंगे। तो प्रिवेंशन सबसे अहम चीज़ है, और जो मुल्क इतना रईस ना हो उसके लिए तो सबसे आसान तरीक़ा प्रिवेंशन है। तो प्रिवेंशन के अंदर हमने ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से जो गुफ्तगू की, तो वापस मैं आता हूँ, मैं बहुत मुख्तलिफ़ मौक़ों पर बार बार कहता रहता हूँ कि इसको मीडिया उठाए, इसको ड्रामा निगार उठाएं, मगर काम भी बहुत बड़े हैं, काम भी बहुत सारे हैं, क्या क्या चीज़ लेकर हर वक्त मीडिया चलेगा। मगर ज़रूर मीडिया का इनपुट हमें चाहिए। ड्रामा के अंदर, हर चीज़ के अंदर जो चीज़ें लिखी जाएं, जो चीज़ें नशर हों रेडियो पर, टेलीविज़न पर, ये सबसे आसान हमारी वो गाड़ी है इन्फॉर्मेशन की जो आम आदमी तक पहुंचती है, उसका इस्तेमाल तो ज़रूरी है। मगर फिर इस गुफ्तगू के अंदर एक चीज़ पीछे रह गई। जैसे मैंने आपसे ये कहा था कि आज ही सुबह मैंने एक मीटिंग की थी मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर के साथ और मिनिस्टर ऑफ रिलीजियस अफेयर्स के साथ, क्योंकि मैं समझता हूँ एक बड़ा अहम पहिया है ब्रेस्ट फीडिंग के अंदर भी, जिस वजह से मैंने दरख्वास्त की थी कि कुरान की उन आयात की तिलावत कर ली जाए जिसमें 24 और 30 महीने की ब्रेस्ट फीडिंग का ज़िक्र है। तो एक बड़ा अहम पहिया माशरे का है कि हमारी मसाजिद के अइम्मा जो हैं
وہ دیٹ از دا فرسٹ ریسورس. دیکھیے سارا شہر تو نہیں ہے پاکستان شہر ہے اور پاکستان رورل ایریاز ہیں، بڑے دور دور کے علاقے ہیں، مگر مساجد ہر جگہ پہنچی ہوئی ہیں. گورنمنٹ کا دفتر پہنچا ہو نہیں پہنچا ہو، مساجد ہر گلی گلی میں مسجد ہے اور لوگ فرض نماز کے لیے مسجد میں جاتے ہیں. تو لہٰذا قرآن کی ان آیات کی اہمیت کا اندازہ جب موجودہ سائنس بھی یہی بات کہہ رہی ہو تو ان کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے لوگوں کے ذہنوں کے اندر. حالانکہ اچھے مسلمان کے لیے تو قرآن کی آیت ہی کافی ہے، مگر یہ کہ چلو اس کے ساتھ سائنٹیفک انپٹ بھی آ گیا تو اس کی اہمیت بڑھ گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج صبح جب میں نے منسٹر آف انٹیریئر کے ساتھ اور منسٹر آف ریلیجیس افیئرس کے ساتھ گفتگو کی تو دوبارہ میں وہ کمیونیکیشن ریاست کی اسٹیبلش کرنا چاہتا ہوں. ایک پیش امام مسجد کا پیش امام جو پاکستان کے دور دراز علاقے میں بھی موجود ہے، مگر اس کے پاس ٹیلی فون تو پہنچ گیا. اچھا ٹیلی فون پہنچ گیا مگر اس تک اطلاع تو نہیں پہنچی کوئی. یعنی آپ کو تعجب ہوگا کہ جو گیپ ہے انفارمیشن کا وہ اتنا بڑا ہے کہ میری ہی یہاں ایک محفل تھی جو عورتوں کے وراثتی حقوق کے حوالے سے تھی. تو علماء نے، یہاں قانون پاس ہو چکا ہے کہ امبڈسمین جو ہے وہ اس بات کا خیال رکھے گا یا رکھے گی کہ عورتوں کو وراثت نہیں مل رہی ہو تو وہ اس کو اپروچ کرے. مگر علماء نے کہا جو پاکستان کا قانون ہے اس کا ہمیں اردو ترجمہ بھیج دیں. قرآن کی آیات کے اندر موجود ہے مگر قانون کا بھی ان کو ترجمہ بھیج دیا جائے. تو اس کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں. تو لہٰذا انفارمیشن گیپ جو ہے بٹوین سوسائٹی اور بٹوین جو اچھی بات معاشرے کے اندر مساجد سے نکلتی ہے اس کے اندر ہیلتھ بھی نکلنا چاہیے. تو آج ہی میں دوبارہ یہ فکر کر رہا تھا اور سول پرپز میرا اس میٹنگ کا یہ تھا کہ جو تعلق ہے ہر پیش امام کا منسٹری آف ہیلتھ کے ساتھ کوئی کمیونیکیشن کا اسٹیبلشمنٹ ہو، کیونکہ ہیلتھ میں ہاتھ دھونا صحیح طرح سے، احتیاط کرنا، بہت سارے کام ہیں. ڈائبٹیز ہے، پریونشن کے اعتبار سے ائمہ کا جو جمعہ کا خطبہ ہے اس کے اندر میں آپ سے آج درخواست کر رہا ہوں کہ یہ قرآن کی آیات کے حوالے سے اور اس بات کا کہ 6 مہینے سائنس یہ کہتی ہے کہ 6 مہینے اونلی ٹو بریسٹ فیڈ، اس کا اگر آپ پوسٹر بنوا دیں تو ساری مساجد کے لاکھوں مساجد ہوں گی. بٹ دیٹ ول بی اے گریٹ سروس کہ لگ جائے قرآن کی آیات اس کو بولسٹر کر رہی ہے آپ کی بات کو. ایک سمپل سا میسج ہے، زیادہ نہیں کہ 6 مہینے پانی بھی نہیں، صرف بریسٹ ملک، مدرز ملک، پہلا ملک، اور 2 میسیجز ہیں، زیادہ نہیں. زیادہ لمبے چوڑے میسیجز اور ہم لمبی چوڑی باتیں کرتے ہیں تو وہ غائب ہو جاتی ہیں باتیں. تو جب ہم سیاست کرتے تھے تو عمران خان صاحب اور ہم یہ سوچتے تھے کہ کسی بھی تقریر کے اندر 3 یا 4 نکات سے زیادہ ڈائریکشنز نہیں ہونے چاہیے، لوگوں کو یاد رہتا ہے اور میں سمجھتا ہوں بڑا اہم ہے. لہذا 3 یا 4 نکات کے اعتبار سے کوئی پوسٹر صرف اتنا ہو کہ قرآن کی یہ آیات ہیں، اللہ کی یہ ہدایت ہیں اور سائنس یہ کہتی ہے کہ 6 مہینے تک تو صرف یہی دیں، 6 مہینے تک تو صرف بریسٹ فیڈ کریں، ناٹ ایون واٹر. دس از اے سرپرائزنگ پارٹ فار اے لاٹ آف پیپل. لوگ سوچتے ہیں کہ اس کو کوئی اچھی غذا بھی شروع کر دی جائے، اس کو کوئی اور چیز بھی پلائی جائے اور کھلائی جائے تو لوگ سمجھتے ہیں اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، مگر آپ لوگوں کے سائنس کے تجربے کی بنیاد پر ہے خرابی. تو لہٰذا 24 مہینے جو فگرز آپ نے بتائے کہ 38% سے ہم 48% پر آ گئے، بڑا اچھا ہے، مگر یہ ہم 100% سے 38 گئے تھے. اب 38 سے ہم دوبارہ وی آر ٹرائنگ ٹو کلائم بیک. اور کوئی سائنس کا کمال نہیں ہے، یہ الٹا ہے، ہم الٹے گئے ہیں، جدھر جانا چاہیے تھا وہاں نہیں گئے. بٹ دنیا کے فگرز بھی کوئی بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں کہ جیسے فگر میں نے ایک پڑھا کہ 2% لوگ دنیا کے اندر کوئی 24 مہینے تک اونلی 2% پیپل بریسٹ فیڈ جنرلی. یہ باہر کے ہیں، پاکستان کو تو اس سے اچھا فگر ہے. اینڈ جنرلی مدرس بریسٹ فیڈز اونلی فار 17 ویکس، یعنی اونلی بریسٹ ملک فار 17 ویکس. تو اس کا مطلب دنیا کے اندر یہ بہت ہوا. میرے پاس پاکستان میں ایک جاپنیز کمپنی وہ ملک کے اعتبار سے اپنے کیپیسٹی کو انہینس کرنا چاہ رہی تھی اور انفنٹ فارمولا کے اعتبار سے بھی آئی تھی. تو حالانکہ ہر جگہ ہم انکریج کرتے ہیں کہ آؤ کرو، میں نے کہا جی آؤ کرو تو ضرور، مگر میں چاہتا یہ ہوں، اور بہت بڑی کمپنی ہے پاکستان کی، نام لینا مناسب نہیں ہے، میں نے کہا ان سے میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ اس کو اس طرح سے پش نہیں کریں.
یہاں آنے سے پہلے میں ڈاکٹر فیصل سلطان سے پوچھ رہا تھا کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر ماں مجبوراً بریسٹ فیڈ نہ کر سکے اور انفنٹ فارمولا کی گنجائش پیدا ہو جائے، تو ان کا بھی خیال یہ تھا کہ شاید 1% کوئی بات ہو جو ذہن میں نہیں آ رہی ہے. The mother should breastfeed the child for 6 months definitely 100%. یعنی کوئی اس میں ifs and buts نہیں ہے. اگر خدا نہ خواستہ ماں زندہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے وہ چھوٹ دی ہے کہ بھئی کسی اور، اس زمانے میں یہی ہوتا تھا، کوئی انفنٹ فارمولا تھوڑی تھا، تو یہ ہوتا تھا کہ کسی اور کی چھاتی سے اس کو دودھ پلا لیا جائے. آپ نے یہ بھی سن لیا کہ ایستھما کے اعتبار سے، الرجیز کے اعتبار سے، ایئر انفیکشنز کے اعتبار سے، ڈائریا کے اعتبار سے، انہوں نے کہا کہ نیمونیا کے حوالے سے ہاؤ مینی ٹائمز مور پرابیبلٹی ہے کہ بچہ could die. سب سے بڑی بات یہ کہ there are higher IQ scores, there are better cognitive understanding of a child who's best breastfed. تو اتنے سارے ایڈوانٹیجز ہیں، اور میں سمجھتا ہوں therefore it becomes criminal. sudden infant death syndrome جو ہے وہ ان بریسٹ فیڈ بچوں کے اندر بہتر ہوتا ہے. lower risk of diabetes، ماں کے لیے بھی اوویرین کینسر کے رسک کم ہو جاتے ہیں، بریسٹ کینسر کا رسک کم ہو جاتا ہے، آسٹیوپوروسس کا رسک کم ہو جاتا ہے. تو لہٰذا اتنا اچھا سیدھا سادہ سسٹم، جیسے ہم نے دنیا میں سوچ لیا نا کہ شاید ہمیں قدرتی کھاد کے بجائے آرٹیفیشل یوریا کی ضرورت ہے، تو لہٰذا اب دا ورلڈ از ریورٹنگ بیک ٹو اٹس اولڈر پرنسپلز کہ جناب ساری کھانے پینے کی چیزوں میں گرین ویجیٹیبلز کے اوپر توجہ دی جاتی ہے، جس کے اندر نہ آرٹیفیشل فرٹیلائزر ہو، نہ آرٹیفیشیلٹی کچھ ہو، را زمین کے اندر سے نیچرل انداز سے جو چیزیں بنتی ہیں وہ بنے. تو لہٰذا دا ورلڈ از آلسو ریورٹنگ بیک. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ملٹی پرانگڈ انداز سے ایڈریس کرنا چاہیے. جو ٹیلی ویژن اور میڈیا میں آج پیغام پہنچے، اگین 2-3 چیزیں ہیں سیدھی سادی سی، کہ 6 مہینے تک اونلی بریسٹ فیڈ، نتھنگ، ناٹ ایون ملک، پانی بھی نہیں دینا، صرف بریسٹ فیڈنگ کرنی ہے بچے کی. اس کے بعد اگر 24 مہینے تک کر لیا جائے تو دیٹ ماں بچے کے نیوٹریشن پر، اور قرآن تو فرماتا ہے 30 مہینہ 24 مہینہ دونوں باتوں کا ذکر کرتا ہے، تو بچے کی نیوٹریشن پر بہت مثبت اثر ہوگا. تو لہٰذا along with the media the lady health workers جن کے حوالے سے میں اور آپ بات کرتے رہتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے اتنا بڑا برڈن ہے ہیلتھ میسیج پہنچانا عوام تک، بٹ کرنا پڑے گا. سب سے آسان، سب سے سستا یہ کہ گھروں کے اندر ہم ہیلتھ میسیجز پہنچائیں. تو دس از اے میجر ایشو ان پاکستان، میرا خیال یہ ہے کہ اگر ہم اس کو صحیح طرح سے ہینڈل کرتے رہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں کامیابی دے، کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے کہ پاورٹی سے نکلیں، ہیلتھ اور ایجوکیشن کی طرف جائیں، تاکہ پاکستان کا جو خواب ہے جو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں، جس میں کووڈ میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ بہتری کی، ہمارے اوپر رحم کیا، جس میں معیشت کو ٹھہراؤ مل گیا، بہتر ہو گئی، برابر کے ممالک سے بہتر ہو گئی، جس کے اندر ہمارا سارے بڑے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہیں. تو اس کے اندر اگر ہیلتھ اور ایجوکیشن کے ساتھ ہم اپنی قوم کو بڑا کریں تو کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان کا مستقبل دنیا کی طاقتور ترین ممالک کی طرح کیوں نہ ہو. بہت شکریہ خواتین و حضرات، السلام علیکم.